बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और आप लोगों का रमज़ान भी अच्छा गुज़रा होगा। मैं उम्मीद करता हूँ अच्छा ही गुज़रा होगा। गर्मी काफ़ी है लेकिन ये इम्तहान के दिन होते हैं और बरकतों के दिन होते हैं। खैर, आप लोगों के कोई सवाल थे मेरे से और ज़्यादा सवाल नहीं है बल्कि बस एक दो ही आप कह सकते हैं। पहला सवाल ये है जी, टॉप ऑफ टाइम सीरीज़ जो है वो क्यों बंद कर दी गई है, हालांकि वो तो इतनी अच्छी थी। और दूसरा सवाल जो है वो मैं बाद में उसको डिस्कस करता हूँ। देखिए, कोई भी वीडियो अच्छी है या बुरी है, इस बात को जांचने का जो यूट्यूब के पास पैमाना है वो वॉच टाइम है। अगर किसी वीडियो पर 100% जो है वो वॉच टाइम आ रहा है तो मतलब ये है कि यूट्यूब उसको समझता है कि ये बेहतरीन वीडियो है, ये इस काबिल है कि इसको रिकमेंड करके आगे तक ले जाया जाए, इस पर लाखों व्यूज़ आना चाहिए, यूट्यूब को ऐसा लगता है। अगर किसी वीडियो का जो वॉच टाइम है, वीडियो 30 मिनट की है और उसका वॉच टाइम जो है वो 3 मिनट है, चाहे वो उस वीडियो के अंदर कितना ही अच्छा कंटेंट क्यों नहीं है, वो कितना ही शानदार कंटेंट क्यों नहीं रखती, यूट्यूब समझता है कि लोग अगर इसको 3 मिनट के बाद स्किप कर रहे हैं तो मतलब ये कि कंटेंट अच्छा नहीं है। उनका भी सोचने का जो जाविया है वो बिल्कुल ठीक है कि देखिए, एक चीज़ मार्केट में आई है और उसको लोग नहीं खरीद रहे तो मतलब ये कि उसका वो नाकस है, वो नहीं चलेगी अब, तो उसको बैक कर देना चाहिए। अब टॉप ऑफ टाइम सीरीज़ के अंदर हुआ क्या है कि मैंने जितनी वीडियो, मैं एक वीडियो यानी कि टॉप ऑफ टाइम सीरीज़ की एक वीडियो बनाने में यानी कि कोशिश करता हूँ, मेहनत करता हूँ, उतने में मैं लोकल 10 बना सकता हूँ। लोकल जो वीडियोज़ होती हैं, लोकल टॉपिक जो होते हैं, उन पर 10 वीडियोज़ बना सकता हूँ मैं। लेकिन मेरे अंदर एक जुनून, एक शौक़, एक लगन थी कि मैं कुरान उला का जो मुसलमानों की साइंसी तारीख़ का सुनहरी दौर था उसको वापस लेकर आऊँगा। ये मेरी ख्वाहिश थी, मेरी लगन थी। अब मैंने उस पर काम किया, मैंने 30 मिनट की वीडियो बनाई, 15 मिनट की वीडियो बनाई, इतना उस पर काम किया, लेकिन पता नहीं शायद मेरे काम में कहाँ पर नुक्स था, आप लोगों ने भी नहीं बताया। हाँ, ये ज़रूर हुआ कि 30 मिनट की जो वीडियो थी या 22 मिनट की वीडियो थी, उस पर जो वॉच टाइम आया वो सिर्फ और सिर्फ, पूरा साल मैंने उस पर काम किया और वॉच टाइम आता रहा था 3 मिनट, और वॉच टाइम आता रहा 3 मिनट, 4 मिनट, 3 मिनट, 4 मिनट। उसके बाद यूट्यूब ने फिर मुझे 1-2 बार मैसेजेस भी किए कि जी आपका ये जो कंटेंट है टॉप ऑफ टाइम सीरीज़, ये लोग इसको पसंद नहीं कर रहे, ना तो इस पर ज़्यादा कमेंट आते हैं, ना इस पर ज़्यादा लाइक आते हैं, तो मतलब ये है कि ये कंटेंट जो है वो ठीक नहीं है, आप चेंज कर ले। मैंने फिर भी लगा रहा, आखिरकार जो हुआ सो हुआ। यूट्यूब ने मेरा चैनल जो था वो रिकमेंडेशन से बाहर निकाल दिया, अब इस पर ज़्यादा व्यूज़ नहीं आते। तो ये सब कुछ टॉप ऑफ टाइम सीरीज़ की वजह से हुआ, लेकिन मुझे कुछ पछतावा नहीं है। खैर, जो अल्लाह पाक ने लिखा था वही हुआ और कोई टेंशन नहीं मुझे इसकी। अब आगे का क्या प्लान है? अब आगे का प्लान ये है कि जिस कंटेंट को आप देखना ही नहीं चाहते, हाँ, अगर 1000 में से 1 बंदा 2 बंदे मुझे कहते हैं तो उनके कहने से क्या फ़र्क पड़ता है। तो अगर टॉप ऑफ टाइम सीरीज़ पर मैं इतनी मेहनत करूं, काम करूं और उस पर जो व्यूज़ आए सिर्फ 6000, 7000 या फिर 3000 और उस पर वॉच टाइम आए 30 मिनट की वीडियो पर 3 मिनट, तो फिर बंदे का दिल भी टूटता है और हौसले भी पस्त होते हैं। बस यही वजह थी कि आप लोगों ने मेरा साथ नहीं दिया, ना उसको शेयर किया, ना उसके साथ कोई और मामला किया, ना मुझे ये बताया कि इमरान भाई आप यहाँ से गलत हैं, तो फिर वो जो सीरीज़ थी वो आगे नहीं चल सकी। उसके बाद मैं लेकर आया था हीरोज़ ऑफ इस्लाम सीरीज़, उसका हाल तो इससे भी बुरा हुआ। उस पर आप जाकर देख लें, जो अल-किंदी का दूसरा पार्ट है, उसके अभी तक जो व्यूज़ हुए हैं वो गालमन 7 या 8 हज़ार हैं। तो इससे बड़ी शर्म की बात क्या हो सकती है कि एक बंदा इतनी मेहनत से काम करता है और उसको जो व्यूज़ मिल रहे हैं उसके बदले में वो सिर्फ 5-6 हज़ार, 7 हज़ार, तो फिर इससे हौसले जो हैं वो पस्त होते हैं। तो इसी वजह से फिर मैंने, हाँ, वो साथ मेरे स्पॉन्सर भी आए थे booksbazaar.pk से, तो मैंने उनसे पूछा हाँ भाई क्या बना, कहने लगा भाई साहब आपका 2.5 लाख 3 लाख सब्सक्राइबर है लेकिन हमसे सिर्फ 10 बंदों ने किताब खरीदी है। ये कितनी शर्म की बात है। तो यानी कि हमारी कौम का कोई किताबी टाइप का कोई ज़ौक़ है नहीं और ना ही ये चाहते हैं कि जी, हाँ, मैंने स्पेस पर काम शुरू किया, मैंने कहा चलो शायद स्पेस के अंदर लोगों की दिलचस्पी होगी, स्पेस पर मैंने काम शुरू किया तो उसके अंदर भी बड़ी आवाम ने मुझे कहा जी ये क्या इंतहाई फजूल से टॉपिक हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ ले जाते हो, क्या क्या बयान करते हो, कुछ करंट अफेयर पर बात करो। करंट अफेयर में क्या होता है, सिर्फ मसाला होता है। करंट अफेयर में क्या होता है, किसी न किसी की बेइज्जती होती है, डकी की हो गई, शाम अदरीस की हो गई, या इमरान खान पर बात करना होती है, या जरदारी को बोलना होता है। ये मैं नहीं कर सकता, ये सब कुछ मेरा मजाज नहीं है। मैं एक अदीब हूँ, कलमकार बंदा हूँ मैं,
میں کچھ تخلیقی کرنے کا، کچھ کھوجنے کا جو ہے میرے اندر ایک جو ہے لگن ہے، میں یہ نہیں کر سکتا جو آپ چاہتے ہیں۔ اگر میں یہ نہیں کر سکتا تو پھر مجھے یوٹیوب سے چلے جانا چاہیے۔ میں سوچ ایسا ہی رہا ہوں، میں جا بھی سکتا ہوں اگر صورتحال یہی رہی تو، کیونکہ اتنی محنت سے ویڈیو بنتی ہے اور اس پر ویوز نہ آئے تو پھر دل ٹوٹتا ہے۔ جا بھی سکتا ہوں اور ہو سکتا ہے کہ میں یعنی کہ یہاں ٹکا بھی رہوں، اور کچھ سمجھ نہیں آ رہا ابھی تک تو میں کوئی فیصلہ نہیں کر پایا، لیکن جو بھی فیصلہ کروں گا انشاءاللہ وہ حتمی ہوگا۔ اس کے بعد اگلا سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے دنوں میں آن کیمرہ آیا تھا، آن کیمرہ آ کر میں نے ویڈیو شوٹ کی تھی، تو وہ بہت سارے لوگوں نے کہا جی اس کی کیا ضرورت پیش آ گئی، آپ پہلے بھی تو ٹھیک بولتے تھے۔ دراصل یوٹیوب جو ہے وہ اب پہلے سے بہت زیادہ چینج ہو گیا ہے، اور ان قریب وہ ہو سکتا ہے کہ ایسا جو لا ہے وہ لانچ کر دیں، ایسا قانون بنا دیں کہ آپ نے اگر اپنا کنٹینٹ پیش کرنا ہے تو پھر آپ کو آن کیمرہ آ کر ہی کرنا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا بہترین فیصلہ ان کا ہو ہی نہیں سکتا۔ دیکھیے اب یورپ نے بلیک ہول کو دریافت کیا، یعنی کہ بلیک ہول کی انہوں نے پہلی تصویر جاری کی، یہ بہت اچھی بات تھی، لیکن پاکستانیوں نے کیا کیا؟ پاکستانیوں نے اس بلیک ہول کے اندر گھس کر جو ہے وہ سدرۃ المنتہا کی بیری تک دکھا ڈالی۔ اتنا فیک کنٹینٹ انہوں نے اس بلیک ہول پر جو اپلوڈ کیا۔ دنیا میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ جو فیک کنٹینٹ ہے وہ ہمارے پاکستان کے یوٹیوب پر ہوتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ لوگوں کو چہرہ نہیں دکھانا پڑتا۔ جب چہرہ نہیں ہوگا تو پھر کون پہچانے گا بھائی یہ ہمارا ایک پڑوسی بول رہا ہے؟ لوگ اس کو دیکھتے ہیں اور اس کو گالی بھی دیتے ہیں، برا بھی کہتے ہیں، کیونکہ فیک کنٹینٹ ہے نا۔ تو اب یوٹیوب نے جو فیصلہ کیا ہے، بلکہ کرنے والے ہیں، ابھی تو کچھ انہوں نے فائنل نہیں کیا، کہ آپ آن کیمرہ آ کر بات کریں، اپنا چہرہ دکھائیں، تاکہ آپ کچھ بھی غلط کریں گے تو آپ اس کے ذمہ دار خود ہوں گے، پبلک آپ کو گھیر لے گی۔ تو یہ ان کا فیصلہ اگر ہوا تو بہترین ہوگا۔ چونکہ میں کبھی آن کیمرہ آ کر بولا نہیں تھا، میں نے کبھی ان کی اتنا پبلکلی میں نہیں جاتا، تو کیمرے کے سامنے بولنے کا تو میرا کوئی تجربہ تھا ہی نہیں، تو بس کچھ پریکٹس وغیرہ میں نے کی، اور اس کے بعد وہ کچھ رف ورک تھا جو میں نے آپ کو دکھایا تھا۔ اب پراپر میں اس پر کام کر رہا ہوں، تو انشاءاللہ آن قریب جو ہے وہ میں آن کیمرہ ہی آیا کروں گا، اور یہ بھی ہماری مجبوری ہے، آپ اس کو ایڈجسٹ کر لیں گے، کیونکہ آن کیمرہ کر ہم ویسے نہیں بول سکتے جیسے ہم آف کیمرہ بولتے ہیں، اور یعنی کہ ریکارڈنگ کے دوران بولتے ہیں۔ اس وقت جو فیس کے امپریشنز ہوتے ہیں وہ بڑے چینج ہو رہے ہوتے ہیں، وہ تو بڑا ایک عجیب سا ماحول ہوتا ہے، لیکن جب آن کیمرہ آتے ہیں تو آپ کو اپنے فیس امپریشنز اور وہ بہت ساری چیزیں مینیج کرنا ہوتی ہیں۔ تو پہلے جتنی بھی میں نے ایک دو ویڈیو بنائی ہیں آن کیمرہ آ کر وہ ساری رف تھیں، اب کچھ پروفیشنل ورک ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو بس یہی آپ کے دو سوال تھے، ٹاپ آف ٹائم کا اور یہ جو آن کیمرہ آنے کا سوال تھا۔ اگر کوئی اور آپ کا سوال ہو تو مجھے آپ بتا سکتے ہیں، اور بس سوچ رہا ہوں کہ کچھ نیا کروں۔ اسپیس پر لوگوں کو انٹرسٹ نہیں ہے، قرون اولیٰ کی جو ہماری تاریخ ہے، ہسٹری آف اسلام جو ہے، اس کے اندر لوگوں کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ لوگوں کو جس کے اندر انٹرسٹ ہے وہ آپ دیکھ ہی سکتے ہیں۔ اگر ہم لوگوں کو گالی دیں، انسرٹ کریں لوگوں کی، دوسروں کی ڈکی کی طرح یا دوسروں کی طرح، یا پھر ہم کچھ ایسا اپلوڈ کریں جس کا کوئی مطلب ہی نہیں بنتا، صرف انٹرٹینمنٹ ہو، تو پھر لوگ خوش ہوتے ہیں، آپ لوگ خوش ہوتے ہیں، تو میں ایسا نہیں کر سکتا، میرا یہ مزاج نہیں ہے۔ میں انتہائی شریف آدمی ہوں، تو شریف لوگوں کے جو کام ہوتے ہیں نا میں بس وہی کر سکتا ہوں۔ اور بس یہی تھا آج کی گفتگو ہماری۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔